Hindukushocho hindurajo avana bulunjiru beheshtogon jaga kshetraro kadima ki bin boyan. Harushtan sum trakak dastan hamizoman mulo kosht sheni ki het janodi palenian tan voshki di jengenian va malu khur kos kara taraore hui di donian. Hashtan idastan asham bigimo bara sher va spa hanuno vilogo mozudi hes. Asham bigim gaoshui. गोपिसर क्षेत्ररा गीती हेस अच्छी उष्टुरिको कोशिशो क्यों बजनारेर क्या हशम बिगिम तन मकसदी तोरी तया अशम बिगिमो कब्र क्षेत्ररा क्या जगह शेर अस्सलामु अलैकुम वन विंडो प्रोडक्शन हसिकाओ शोई सीरीजो छोयो नंबरो प्रोग्राम दुख दर्द मलाक धोखाधही दास्तान हशम बिगिम गाओ शोयो गनी सैयद अली पिसा खदमता हाजिर रिवायतों मुताबिक हनुनारी कंदुरी शोर साल पृष्टि पुनियालो इलाका मनखेल नमन मुशो हुकूमत बिराई हेटाई मतन क्षेत्रारो व हैनसेन इलाकेन बश नमन मुश हुकूमत कोरोशी अफगानिस्तान क्या इलाका बशगाल हनून की इस्पागची गोयान हेज दी है बशर निसिरू रेनु बोयान वाकया हश बितिशर की मनखेलो जूर अशम्बिगिमो शेलियो व जमियो किस्सा बशो करतुरको हेस अशम्बिगिमो तन जावतन अंग्यक बितिशुर इखोर रिवायतों मुताबिक राइस दौर हुकूमत मुझी क्षेत्ररो मेतार गोपिसो हुकुमरानो जूरो तन जावत अंग्यक बितिशुर रिवायतन मुझी क्या कि कस्त बयान हयालू मशहूर की गोपिसो हुकुमरानो इफोलक जूर अशम्बिगिम बोजियत शेली बोजियत हार्दी चुकुकू व बोजियत वख्शी जूर बिराई गोपिसो है खुनजा हनी शेली बिराई की होश चुस्ती और किस्सा नसेन तमाम इलाक़ेन मशहूर बिरानी व हार इवालो करा हो चुस्ती और किस्सा शिराई अशम्बिगिमो शेलियो चुस्तियो व नमकिनियो किस्सा क्षेत्ररो मेतारो करा तोरिको हेस होतान जावतन अंग्यक बितीशूर खल तबारियो लू बितिशेर लू नसिनिसिशेर और नसिनिसिकर अच्छी क्षेत्ररो खंजो क़यादता एक काफिला गोपिसो वोशकीन नोग रजायो क्षेत्रोतन अंगी को बचन रवान बितीशूर हेवोशकी गोपिसो नोगरा क्षेत्रार ग्यक मेनुअन इस्तकबालो सख्त शेली तैयारी शेर बोसुनियो सख्त शेलियो टाइम हिशम बिगिम तन बेचो जूर व तन सकियो मलगिरियो सुम नोगरो बागानिशी गंबुरियन सुम इश्टोक कोराव मशगुलगी कोयान वहाश रान की अव सख्त हरदी फत बोम रान महरदी परेशान बोयान महरदी छमेरन रान क्या वजह शेर अव सख्त परेशान असुम रान तान है मलगिरियो तेन हुमलगिरी होतरान की कोहिस्तान रोई यानी क्षेत्ररो रोयान तर बोजाम रोई रनियान बोशली रोई रनियान और हेशाज दो बरादी हशलु शेर की हिस्तान इलाका बो नोयकु नाम बो नोयकु मोशरिनियन यकीनान हस्दी बोजाम इंसान बोई किस्सा मुख्तसर तोखमिरन बोलू क्षेत्ररो खंजो क़यादता गोपिसो नगोरा तोरितनी गोपिसो मतारो चिन खंजा हेतन त पृष्ठानी हेतन बोशली इस्तकबालो अरनी व हेतन गनी नगोरा तोरतनी गोपिसो सख्त शेलियो टाइम आसमानी खोट गनी शेर छुटो टाइम फुक फुक बशिरन व फुक फुक गांधी कोयन अशम्बिगिम तन मलकिरियो गनी मोसिमो शेलियो लोलिको पचे नगोरा निशी साइलोतन अफनिसी यसुर हे मुजी क्षेत्रार गिरु शजदा तन इस्तोरो सोरो निशी हेतन नसो अफनिसिरन अशम्बिगिम हेटमा हो पशिरन हो पोशिको सुम शजदा हो हरदी तो ट्रकुरन और है सख्त खुशान दी बयान क्षेत्रार गिरु तोखमिरन बोलू छोई सोद बस गुपिसो है नगोरा हाल बुनियान सोतो अनुस हिशम्बिगिम उचिन क्षेत्ररो शजदो निकाहो तैयारी के वक्त की बयान तो क्षेत्ररो खंजा रान की इस्पातान रुजायो क्षेत्र हालती निकाह कोशी हया इस्पा निकाह नो कोशिरन भाई है रोय हेलू नो मनिनियन मगर खंजा जोर दीती तन रोजायो गानी वह काफिलो सुमसाता हेगार हेत रही कुनियन गोपिसो नगोरा हिशम्बिगिमो निकाह नोकुरको अश्तु पोलट राजुशुई दश्तो दिको बियाबान बियाबानो दिको दश्त
जहजुबास हेत कासिनियन जहजुबास कोसिकर आची हेत छत्रो त शोई तोरिको छुई बयान के जगह की छुई बयान हेत तांचातिरन हे जगह लगे हेरा बस बिको प्रोग्रामो साउजिनियन गुपी सार छत्ररो वोशकी गेवा जहजुबासो मुजी अशंबिगिम इदफदी छत्ररो हे शाजदो नो पशिरन हो सख्त तमन्ना बयान की क्या किस्म की तो पश्चिम से कुरा असुर को सर बशार दिगनी को हस नो बयान शर्म कोरियस बशार दिगनी को नो बयान बेरी मस्त तोरिशिर छुई जुबराबार अशंबिगिम तांचातिरी पोरी सूर यकदम शेर नजी को आवाज होकर आदि को हस अंगाह बयान अंगाह बिती तांचातिरा बेरी निसिरन बेरी निसी हेरी ललिरन कोस्पाशिरन नो इसरो को आवाज होकर आदोयान है वाक़या है सख्त परेशान बिती बीमार बिती रोशती खोमी का पत हस वपोरी को नो बयान आज बिती रोशती खमुरन के वक्त की रोशती खमुरन तह काफिला नो रोजे गनी नोगर वोश की रही कोयन हते जमानो हुकुमरानो नोगर गोलदुरो टेकशिराई हजरनो बयान की हेटमा बोलट पैमाना इश्पेरियो बंदोबस्त दी कोरोनो बिरो बिराई रंग बाजारार गनी मौजूदा चावने कुरा की शेर हेरापत औरतान जेर सौजे रुपी इश्पेर गनी रुपी रुबीनी बहरहाल नोग रजायो गनी नोगरा तोरी सुनी नोग रजायो अशंबिगिम रईसो नोगरा तोरी कर अच्छी सख्त लहाज शाही तबीब हो इलाज हो दिकोयन मगर तबीयत के जाम बिको नमून नो गनिरन हो गज हार वोश की तन हतशजदो मशकिनियन मगर हतो दी दारा को सरक निकी هشنبگی موسم گیرو ها ای خسمتگار ای چیو سخت شوم خبر گنی ها نسگوین مشیلی خونزا سخت شوم لو مکره توری شیر تاسم سخت دوکا بیتی شیر که نوغ جوان چتراری شازده بیتی گوپیسا کی گیتی استایی هسه ای غریب و وجاو بیرای شازده نو بیرای اصلی شازده غوٹ بیرای هنیسن تا نکاح هو غوٹو سم کنین و حیالو دی مکاره توریتای کی حتی غریب و وجاو پونا گیوا مریرو بین مریرو بینی لو هشنبگی مو کارا دیکو سوم هس هجاغا به هوش بوین هوشا گیکار اچی هس تانسورو یکدم احبلا سیرن حوصله کویان و تانسورمو چامو ای نزی تان خدمتگارو هستا دیتی هوگانی ای خدناک منصوبه سوزیرن تدی جوباسو مجی هشنبگی مو غوٹ از دوسم نکاح شیر خوش رویو برکو خبر هو کر توری کر اچی هستان دی اندرنی بهتی سور مگر هلو سورانو نزیران غردی انوس چیو سکتم بوی کتم نو اشنبگی مو خدمتگار ہونا سگیتی ہوتران کی مشلی خونزا تو مت کلو کی دیتی استاو کیا حکم کی مت دیتی استاو اواهت حکم کوریشم هاشره هچیو نور هت اشترونین سخت چوی ایوالی والی پوشیکو کتاب نیکی غشتو انگور دویان اشنبگیم استوری بیتی نستا سور هو خدمتگار استوروگانی هو اشتو اسور he zamana chiva ser no shirai chavne oprushta isakroch ser shirai he sera het painisi het ahirahi kunyan het hanser ushturik gopisovosh ki binyan hanun zamana shadoko gushtu kya rah ki sher he rahar puktori paidelo rah shirai hata zamana और हेरा इपोलोट गोल दी शेर होते खंजाबिनी गोल रनी अशंबिगिम तान स्टोरोगानी नास्त असुर हो खस्मतगार हो अश्तु गोयन अचानक हो है खस्मतगारो करा सख्त शेर नजीको आवाज दे अशंबिगिम स्टोरी असिका तान स्टोरोगानी खंजाबिनी गोलो गरी हमेशो बचन खामोश हुए नाजरीन क्या स्टोरियो की स्पा स्टार्ट गनीस्तम है स्टोरियो एंड हया जगह की बयान क्या छुतियो टेका की स्पा रुपी सुसी हया खाली छुतियो इ टुकलानो हया इ ठेलानो हया छुतियो टुकला तान अदरनी बो कहानी गनी खुशते शेर बिको हया स्क्रीन अप सगची गयान हया हशम बिगिमो कबर गिलगितारी छतरा हते ज़माना रईस दौरा हो शादी बिती शोई बिको हेस है शादियों नो मानी है स्टोरियोस सतलु प्रथम
haya raha I nisawa hes nogoro pitsi he raha I nisawa he gologeri hes bihti sur biko I rivayato mutabik rahopsa pashesian he skrina Sagachi kya ki goyan heteka giti hot pata no shoy ki hayu gol shere chyo hes usturi bo shoy tan malgirio gani storo teko nishi kya bat ki heteka giti esur hes direct giti he khai ogeri hes di ho story bihti suni brekarachi hetan haya angiti hay jaga khaleno bit sher haya kya gip sagachi goyan yuponga haya Hasham bigimo qabr biko I riwayat mutabik ahwar zih drungro qabr kya kis pagachi goyan he jaga hato he store khaleno bit sher muhtaraman Denino Shadokari Spa Sasar Ijazat Ganishan Tan Boziyada Khayalo Lakhor next time Hase Kao Shoy episodo Ikhur Kya Shakhsiyato Gani Psa Khidmata Hazir Bosi Sayyid Ali Shah और RJ Ashraf Hussain Ijazat Diyor Khuda Hafiz o Nigaban